हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ, इस ईमान के साथ कि आप सब लोग सलामती के साथ हैं और खुदा के जिंदा कलाम की आवाज़ को सुनने के लिए खुशी के साथ तैयार हैं। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो ज़रूर अपने हाथ में लें, आए कलाम मुकद्दस की तलावत करें। नए अहदनामा में से मुकद्दस मरकज़ की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 2 बाब और उसकी आज वर्ष नंबर हम 27 और 28 जो है वो पढ़ेंगे। और उसने यानी यीशु मसीह ने कहा, सब्बत आदमी के लिए बना है, ना आदमी सब्बत के लिए। बस इब्ने आदम सब्बत का भी मालक है। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस बने। मेरे अजीजों, जैसा कि कल भी बयान किया गया सब्बत के बारे में, मैंने बयान किया था कि सब्बत का मतलब क्या है, सब्बत किसको कहते हैं। याद रखें कि सब्बत जो है ये मसीह ईमानदारों के लिए बहुत ही ज़रूरी और इम्पोर्टेंट है, क्योंकि खुदावंद खुदा ने इस दिन को बरकत दी है। खुदावंद खुदा ने इस दिन को मुकद्दस किया है और फिर खुदावंद खुदा ने इसके बारे में खुद भी अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में, अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि हिब्रू लफ्ज़ जो है सब्बत के लिए शबात इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है ख़ास आराम का दिन। सो मेरे अजीजों, इस आराम के दिन में हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु अल मसीह की इस ज़मीनी ज़िंदगी के बारे में बाइबल मुकद्दस के मुताबिक यीशु मसीह की मुबारक ज़मीनी खिदमत के दौरान उस वक़्त के उलमा के साथ, उस वक़्त के फ़की और फरीसी और यहूदियों के जो आलम थे, उनके दरमियान 2 चीज़ों का ख़ास इख्तलाफ पाया जाता था। सबसे पहली बात, जो वो नहीं मानते थे खुदावंद यीशु अल मसीह को, वो मसीह माऊद नहीं मानते थे, नंबर 1। नंबर 2, उन उलमा का, उन मुफस्सरीन का, उन तौरात का इल्म रखने वालों का दावा ये था कि यीशु मसीह जो है अपनी ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर सब्बत के दिन की खिलाफ वर्जी करता है। दूसरे अल्फाज में वो ये कहते थे कि यीशु मसीह जो है ये तौरात शरीफ की अहकामात को नहीं मानता और उनको ये तोड़ता है, और इसी सबब से वो यीशु मसीह को, आप सब लोग जानते हैं कि मसलूब करना चाहते थे, कत्ल करना चाहते थे। मेरे साथ मिलकर निकालें, मैं इसके बारे में आपको बता दूं। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस, उसका 5 बाब और उसकी 18 आयत के अंदर ये बात लिखी हुई है। इस सबब से यहूदी और भी ज्यादा उसे कत्ल करने की कोशिश करने लगे कि वो ना सिर्फ सब्बत का हुक्म तोड़ता है, बल्कि खुदा को खास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता है। लेकिन एक बात याद रखें कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु अल मसीह की मुबारक ज़मीनी खिदमत के दौरान या उस वक़्त सब्बत के दिन इबादत खाना में लोग इकट्ठे होते थे और इकट्ठे होकर खुदावंद खुदा की इबादत करते थे। और ये
ہر انسان کے لیے، ہر ایماندار کے لیے ضروری اور لازمی سمجھا جاتا تھا۔ اور سبت کے دن ہم اگر کلام مقدس کا مطالعہ کریں تو خداوند یسوع المسیح خود بھی اپنی زمینی زندگی کے اندر سبت کے دن وہ کہاں ہوتے تھے؟ بائبل بیان کرتی ہے، مقدس مرکز کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، اس کا پہلا باب اور اس کی 21 آیت لکھا ہوا ہے، پھر وہ یعنی یسوع مسیح کفر نحوم میں داخل ہوئے اور فی الفور سبت کے دن عبادت خانہ میں جا کر تعلیم دینے لگا۔ اسی طرح اگر پہلے باب کی 39 آیت کو ہم تلاوت کریں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے، اور وہ تمام گلیل میں ان کے عبادت خانوں میں جا جا کر منادی کرتا، اور منادی کے ساتھ ساتھ بدروحوں کو نکالتا تھا۔ اور اگر ہم ابتدائی کلیسیا کا مطالعہ کریں، اعمال کی کتاب اس کا 15 باب اور اس کی 21 آیت کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے، کیونکہ قدیم زمانہ سے ہر شہر میں موسیٰ کی توریت کی منادی کرنے والے ہوتے چلے آئے ہیں، اور وہ ہر سبت کو عبادت خانوں میں سنائی جاتی ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خداوند یسوع المسیح جنہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ سبت جو ہے یہ آدمی کے لیے بنا ہے، نہ کہ آدمی سبت کے لیے، پس ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے۔ ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے۔ یہاں پر ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ سبت جو ہے یہ کسی ایک بشر کے لیے استعمال نہیں ہوا، کسی ایک قوم کے لیے استعمال نہیں ہوا، کسی ایک قبیلے کے لیے استعمال نہیں ہوا، بلکہ سبت جو ہے یہ ہر ایک ایمان لانے والے، یعنی کہ جو یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، خدا کو اپنا خالق مانتے ہیں، یہ ان کے لیے ایک عبادت کا دن ہے، اور ان کے لیے یہ ایک مقدس دن ہے، ان کے لیے یہ برکتوں کا دن ہے، ان کے لیے خدا کے ساتھ وقت ایکسپینڈ کرنے کا دن ہے۔ میں ایک ریفرنس آپ کو دیتا ہوں پرانے عہد نامہ میں سے، یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 66 باب اور اس کی 23 آیت کے اندر کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، اور یوں ہوگا، خداوند رب الفاظ فرماتا ہے کہ ایک نئے چاند سے دوسرے تک اور ایک سبت سے دوسرے تک ہر فرد بشر عبادت کے لیے میرے حضور آئے گا۔ ہاللیلویہ۔ عزیزو، جیسے میں نے بتایا کہ سبت کسی ایک آدمی، شخص یا قوم یا قبیلے یا ایک کلیسیا کے لیے نہیں ہے۔ سبت جو ہے ہر اس شخص کے لیے ہے جو یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے اور اس پر ایمان لاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، اسی لیے خداوند یسوع المسیح نے اس بات کا دعویٰ کیا، پس ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سبت کے دن اپنے کام کاج کو چھوڑیں اور خداوند کی عبادت کے لیے خود اور اپنے خاندان کے ساتھ، خدا کے ساتھ کچھ وقت گزاریں، تاکہ خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے، خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو بلیس کرے، اور سبت کے دن خدا کی حضوری میں سارا دن اپنی بیوی، اپنے بچوں کے ساتھ عبادت میں وقت گزارنے کا فضل بخشے۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا نے وقت دیا تو اس کو کنٹینیو ہم کریں گے۔ گاڈ بلیس یو۔